नहीं दूंगा, ना आपसे कोई एनआरओ मांगता है, ना आप किसी को एनआरओ दे सकते हैं। आप खुद सबसे बड़े एनआरओ पर बैठे हुए हैं। इमरान खान की कुर्सी फॉरेन फंडिंग केस का एनआरओ है, जिस पर ये 6 साल से मौसूफ बैठे हुए हैं और दूसरों पर ये तनकीद करते हैं। और इसी तरह जो इनके झूठ के पोल हैं वो एक एक करके खुल रहे हैं। इन्होंने मुसलसल झूठे इल्ज़ामात लगाए। इन्होंने कहा कि 200 अरब डॉलर आएंगे, वो नहीं आए। इन्होंने कहा कि सालाना 3000 अरब की करप्शन है जो बंद हो जाएगी। आज तक नहीं पता चला कि वो 3000 अरब की करप्शन जो बंद हुई है वो किसके अकाउंट में जा रही है, क्योंकि कौमी ख़जाने में तो उसकी कोई एंट्री मौजूद नहीं है। इसी तरह जो इन्होंने दावे किए बाहर से पैसे लाने के, वो स्टेट बैंक के किसी अकाउंट में नहीं आए। अलबत्ता फॉरेन फंडिंग के ज़रिए अपनी जेबें ये भरते रहे हैं, उसका ये जवाब देने से मुसलसल इनकारी हैं। मैं ये बात रिकॉर्ड पे लाना चाहता हूँ, एक बार फिर कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इस मुल्क की जो खिदमत की, जो तरक्याती मंसूबे बनाए, इससे पहले कभी किसी दौर में इतनी तरक्की नहीं हुई है। मैंने 50 दफ़ा ये बात कही है और मैं शहजाद अकबर को भी कहता हूँ, इमरान नियाज़ी को भी कहता हूँ कि 3200 अरब रुपए की डेवलपमेंट 11वें 5 साला मंसूबे में मिनिस्ट्री ऑफ प्लान मेगावाट से ज़्यादा बिजली के मंसूबे लगे हैं। मुल्क के चप्पे चप्पे पर सी के मंसूबे बने हैं। एक झूठ और भोंडे इल्ज़ाम से हमारी कारकर्दगी को धुंधला नहीं सकते। मुझ पे इल्ज़ाम लगाया कि 70 अरब चाइना के मंसूबे में, सी पैक के मंसूबे में, मुल्तान सखर मोटरवे में मैंने कमीशन ले लिया है। मैं चीफ जस्टिस कोर्ट से मोदबाना दरख्वास्त करता हूँ कि बराए मेहरबानी इस इल्ज़ाम का सुओ मोटो नोटिस लें। सी पैक के मंसूबे मुल्तान सखर पे जो मेरे पे 70 अरब रुपया कमीशन लेने का इल्ज़ाम लगा है, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को मैं इल्तिजा करता हूँ कि इसका सुओ मोटो नोटिस लें, चूँकि ये मंसूबे चीन ने लगाए हैं। मुल्तान सखर मोटरवे की रकम चीन ने बराह रास्त अपने तजवीज़ करदा कॉन्ट्रैक्टर को दी है। उस कॉन्ट्रैक्टर को मैंने नहीं चुना, हुकूमत पाकिस्तान ने नहीं चुना, चीन की हुकूमत ने पैनल नामजद किया था, जिसमें बिडिंग के ज़रिए लोएस्ट बिडर को कॉन्ट्रैक्ट दिया। और जिस कॉन्ट्रैक्टर को वो प्रोजेक्ट मिला उसे चीन की हुकूमत ने बराह रास्त अपने ख़जाने से पेमेंट की है, पाकिस्तान के ख़जाने से 1 रुपया होकर नहीं गया। तो अगर मुल्तान सखर मोटरवे पर मैंने 70 अरब रुपया कमीशन लिया है, उसकी दो ही सूरतें हैं, या चीन की हुकूमत ने मुझे बराह रास्त कमीशन दिया है, या उस कॉन्ट्रैक्टर ने जिसको चीन ने मुंतखब किया था उसने मुझे कमीशन दिया है। दोनों सूरतों में ये हमारे बरादर दोस्त मुल्क चीन का पैसा है जो मिस अप्रोप्रिएट हुआ है। मैं सवाल करना चाहता हूँ कि क्या हुकूमत ने आज तक हुकूमत से शिकायत की है कि जनाब आपने ये मुल्तान सखर मोटर पर पैसे जारी किए थे, उसमें 70 अरब रुपया हमारा एक साबिक वजीर खा गया था या उसको खिलाए गए थे, इसकी इंक्वायरी करें। क्या चीन को ये आज तक शिकायत की गई है? सिर्फ टीवी के ऊपर आके झूठे इल्ज़ाम लगा के ये हमारी किरदार कुशी करते हैं, ये कीचड़ उछालते हैं। और मैं ये बात रिकॉर्ड पे लाना चाहता हूँ कि जिस दिन ये हुकूमत जाएगी इसके वो स्कैंडल्स मंजर आम पर आएंगे। यकीन करें कि ये इमरान खान और इसके हवारी
اس پوری زمین پر انہیں منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی. جس طرح دونوں ہاتھوں سے یہ لوٹ رہے ہیں، جس طرح یہ مافیاز کو نواز رہے ہیں، کہیں آٹا کمیشن ہے، کہیں آٹا مافیا ہے، کہیں چینی مافیا ہے، کہیں تیل مافیا ہے، کہیں دوائیوں کا مافیا ہے، کہیں ڈالرز کا مافیا ہے، اور اس کی قیمت پاکستان کا غریب آدمی ادا کر رہا ہے. لہٰذا یہ جو چوری چوری اور ڈاکو ڈاکو کی کہانی ہے، اس کو اب کوئی نہیں مانتا. لوگ جانتے ہیں کہ اس ملک کی خدمت کس نے کی ہے، لوگ جانتے ہیں اس ملک کو ترقی کس میں ہوئی ہے. اب اپنے کرتوتوں کا جواب دو، اپنی ناکامیوں کا جواب دو، بجلی کا جواب دو، گیس کا جواب دو، بے روزگاری کا جواب دو، اور غربت کا جواب دو. احسن بھائی یہ بتائیے گا کہ حکومتی وزراء کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ پی ڈی ایم چکا ہے، کا کوئی مستقبل نہیں. دوسری جانب پی ڈی ایم میں کچھ شامل جماعتیں جو ہیں وہ ان ہاؤس تبدیلی کی خواہاں ہیں. آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ مسلم لیگ نون حکومت کو ہٹانے کے لیے ان ہاؤس تبدیلی کے حوالے سے دیکھیے، پی ڈی ایم جو ہے مضبوط ہے. پی ڈی ایم کی بنیاد ایک اتفاق رائے پر ہے، اور وہ یہ ہے کہ 72 سال کھیل ختم ہونا چاہیے. پاکستان کو عوام کی منشا پر اور آئین کی منشا پہ چلانا چاہیے. اس پر کسی جماعت کا کوئی اختلاف نہیں ہے، اور اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے سب جماعتیں متحد بھی ہیں. آپس میں وہ مشترک جد و جہد کرنے پر بھی یقین رکھتی ہیں. لہٰذا حکومت کا یہ خواب یا حکومت کی یہ خواہش کبھی پوری نہیں ہوگی. پی ڈی ایم جب تک یہ حکومت رخصت نہیں ہوتی، آزاد انتخابات نہیں ہوتے اور آئین کی حکمرانی قائم نہیں ہوتی، انشاءاللہ قائم رہے گی. جہاں تک ان ہاؤس کا تعلق ہے، ہو سکتا ہے کہ کسی جماعت کی یہ تجویز ہو، لیکن اس پہ جب بھی بات ہوگی پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر ہر جماعت اپنا نقطہ نظر دے گی. مسلم لیگ نون کا یہ نقطہ نظر ہے کہ ان ہاؤس چینج کا مطلب ہے کہ ہم ہارس ٹریڈنگ کریں. ان ہاؤس چینج کا مطلب یہ ہے کہ ہم سینٹ کے اس کھیل کو دوبارہ دہرائیں جہاں 64 سینیٹر اپوزیشن کے تھے اور ان 64 ووٹوں کو 52 بنا دیا گیا تھا. تو یہ ایک وائبل آپشن نہیں ہے. جو وائبل آپشن ہے وہ یہی ہے کہ لوہا گرم کیا جائے اور ساری اپوزیشن مستعفی ہو. جب 400 سے زیادہ استعفے آئیں گے تو یہ پورا نظام ایک کاغذ کے ٹکڑے کی طرح پارا پارا ہو جائے گا. اچھا صاحب یہ بتائیے گا کہ اب ضمنی انتخابات میں آپ جا رہے ہیں، اس کے بعد سینٹ کے الیکشن آئیں گے، شو آف ہینڈ اگر آ جاتا ہے تو کیا آپ اس میں شرکت کریں گے؟ شو آف ہینڈ کے ساتھ دیکھیے، یہ مسئلہ جو ہے سپریم کورٹ کے زیر بحث ہے، تو اس پہ ہم بات نہیں کرنا چاہتے. البتہ یہ بات ضرور ایک اصولی کہی جا سکتی ہے کہ سپریم کورٹ جو بھی فیصلہ کرتی ہے وہ آئین کی تشریح کا کرتی ہے، وہ آئین تبدیل نہیں کر سکتی. جو چیز آئین کے اندر درج ہے اس کو پارلیمنٹ سے ہی تبدیل کیا جا سکتا ہے. احسن صاحب، اگر آصف زرداری صاحب پھر پی ڈی ایم کو راضی کر لیتے ہیں ان ہاؤس پہ، تو اٹس مین کہ مسلم لیگ نون یا کوئی اور جماعت اتنی وائبرنٹ نہیں ہے سب سے پہلے پیپلز پارٹی ہے. میں جناب آصف زرداری صاحب کی صحت کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. ہمیں تشویش ہوئی ہے ان کی صحت کے حوالے سے جو خبریں آئی ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے. اچھا احسن صاحب یہ بتائیے گا، ابھی آپ نے بات کی کہ صنعتیں جو ہیں وہ تباہ ہو چکی ہیں، لیکن اگر دیکھا جائے تو فیصل آباد میں 70 کروڑ جو ہے میٹر جو ہے کپڑے کی شارٹیج ہے بتایا جا رہا ہے، اور 2 لاکھ جو ہے وہ جو لیبر ہے اس کی بھی شارٹیج ہے. تو کیا یہ آپ کے بیان کی نفی نہیں دیکھیے، کرتا؟ اس وقت پاکستان کے اندر لارج سکیل مینوفیکچرنگ جو ہے وہ، اگر آپ حکومت کا بجٹ ڈاکومنٹ اٹھا کے دیکھیں تو اس میں ٹارگٹ ہی نیگیٹو گروتھ ہے. تو جب خود حکومت کی ٹارگٹ ہی نیگیٹو گروتھ ہے تو وہاں پہ کیسے ہو سکتی ہے؟ جو کچھ شعبوں میں تیزی ہے اس کا حکومت سے تعلق نہیں ہے، اس کا تعلق کووڈ جو بین الاقوامی مارکیٹ میں کچھ سپیسز پیدا ہوئی ہیں اس سے کچھ 1-2 شعبوں میں تیزی ہے. لیکن جو بحثیت مجموعی انڈسٹری ہے ملک کی گروتھ ریٹ سے ہوتا ہے. جب ملک میں مانگ نہیں ہوتی، ڈیمانڈ نہیں ہوتی، تو انڈسٹری کبھی
ग्रो नहीं कर सकती। आपकी जो ग्रोथ रेट है वो तो नेगेटिव हो गई है 5.5% से। अगले साल के लिए वर्ल्ड बैंक IMF कह रहे हैं कि शायद 0.5% या 1% ग्रोथ रेट होगी। तो जब आपके यहाँ मुल्क में मांग ख़त्म हो जाती है तो ग्रोथ भी क्रैश कर जाती है। इसीलिए हम समझते हैं कि मईशत का बुनियादी जो ऑब्जेक्टिव है किसी भी मुल्क के लिए वो ग्रोथ को बहाल करना है, और इस हुकूमत ने साबित किया है कि ये ग्रोथ क्रैश कर सकते हैं, पैदा नहीं कर सकते। आखिरी सवाल ये बता दें कि PTI वाले कहते हैं कि करप्शन की एहसन इकबाल ने, करप्शन की नवाज शरीफ ने, क्या आप समझते हैं कि कभी आपने कोई करप्शन की किसी एक मंसूबे में किसी और जगह पर? देखिए, मुझ पे अगर कोई इल्ज़ाम लगाता है तो मैं उसे चैलेंज करता हूँ कि आए मेरे से बहस करें। अल्हम्दुलिल्लाह जिस दिन 1993 में मैंने सियासत शुरू की थी, आज उससे मेरे असासे कम हुए हैं, कोई इजाफा नहीं हुआ है। हमने अल्हम्दुलिल्लाह दयानतदारी से मुल्क की खिदमत की है, लेकिन ये जो हुकूमत के मुशीर हैं ये हर किसी पर इल्ज़ाम करके, लोगों को बदनाम करके अपनी सियासत चलाने की कोशिश करते हैं। लेकिन अब लोग समझ गए हैं कि ये जो चोर डाकू NRO बिकने, अब लोग कहते हैं कि मुझे रोटी दो, मुझे नौकरी दो, मुझे साफ शहर दो। लाहौर शहर की हालत देखें क्या हो गई है। वो लाहौर शहर जो पाकिस्तान में इंटरनेशनल लेवल का सिटी बन गया था, उसे गंदगी का ढेर बना दिया PTI ने। क्योंकि ये चीज़ें उजाड़ सकते हैं, ये चीज़ें इलेक्शन कमीशन के बाहर जा रहे हैं और नायब के ऑफिस के बाहर भी जा रहे हैं। एक तरफ आप लोग इलेक्शन के बाहर धरना भी, और जी देखिए, इलेक्शन कमीशन हम जा रहे हैं फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से। हम इलेक्शन कमीशन मुतालबा करने जा रहे हैं कि वो केस जो 6 साल से ज़ेर इल्तवा है उसका फ़ैसला किया जाए। चूँकि फॉरेन फंडिंग केस का अगर मेरिट पे फ़ैसला हो तो इमरान खान की भी मिडिल विकेट जाती है और PTI भी क्लीन बोल्ड होती है। PTI की रजिस्ट्रेशन कैंसिल होगी और इमरान खान डिस्क्वालीफाई होगा। इसीलिए ये 6 साल से फॉरेन फंडिंग पर NRO लेकर बैठा हुआ है और अपनी सियासत कर रहा है। भाई आखिरी सवाल